अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरत अन-निसा आयत नंबर 78। लफ्ज़ी तर्जुमा और तफसीर के साथ। ऐनमा जहाँ कहीं तकूनु तुम होगे युदरिकुमुल मौतु पा लेगी तुम्हें मौत, यानी तुम जहाँ भी जाओगे मौत तुम्हारे साथ साथ है, पीछे पीछे फिर रही है, किसी भी वक्त पकड़ सकती है। वलऊ और अगरचे कुन तुम हो फ़ी बुरूजिन किलों में, यानी बुलंद इमारतों में हो, मुशय्यदातिन मजबूत और बुलंद इमारतों में भी मौत तुम्हें पकड़ लेगी। व इन और अगर तुसिबहुम पहुँचती है तुम्हें हसनतुन कोई भलाई, यकूलू वो कहते हैं हाज़िही ये मिन इंदिल्लाही अल्लाह की तरफ से है। व इन और अगर तुसिबहुम पहुँचती है इन्हें सय्यातुन कोई बुराई, यकूलू वो कहते हैं हाज़िही ये मिन इंदिक आपकी तरफ से है, यानी कोई भलाई आती है तो वो कहते हैं कि ये हमें अल्लाह की तरफ से मिली है। लेकिन अगर उनको कोई मुसीबत आ जाती है, कोई परेशानी आ जाती तो फिर कहते हैं कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी वजह से हमें ये मुसीबत आ गई है, परेशानी आ गई है। कुल कह दीजिए कुल्लुन सब कुछ मिन इंदिल्लाह अल्लाह की तरफ से है। फमाले तो क्या है वास्ते हाउलाई इस अलकौमी कौम के, ला नहीं यकादूना नहीं वो करीब होते, यफ़क़हूना के वो समझें हदीसा बात को, अपनी किसी भी मुसीबत परेशानी को लोगों से ना बयान करें। गम के बादल अगर आ भी जाते हैं तो वो इस्तग़फ़ार से छट जाते हैं। अपने करीबी रिश्तेदारों की शिकायतें हमें कभी भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि उससे हमारी अपनी इज़्ज़त कम होती है। तो इस आयत में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये रही मौत तो वो तो तुम जहाँ भी होगे वो बहरहाल तुम्हें आकर ही रहेगी, ख्वाह तुम किसी मजबूत इमारतों में ही छुप जाओ। फिर ये है कि अगर उन्हें कोई फ़ायदा पहुंचता है तो वो कहते हैं कि ये तो अल्लाह की तरफ से है, और अगर कोई नुकसान पहुंचता है तो कहते हैं कि ये तुम्हारी बदौलत है। किसकी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहते हैं। कहो सब कुछ अल्लाह ही की तरफ से है। आखिर इन लोगों को हो क्या गया है कि ये बात इनकी समझ में नहीं आती। इन लोगों का ये हाल है कि जब इनको फ़तह और कामयाबी नसीब होती है तो ये इसे अल्लाह का फ़ज़ल करार देते हैं, फिर जब और भूल जाते हैं कि ये फ़ज़ल उन्हें नबी के ज़रिए से ही फ़रमाया गया है। मगर जब ख़ुद अपनी गलतियों और कमज़ोरियों के सबब कहीं शिकस्त हो जाती है इनको, तो फिर कहते हैं कि ये तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से है, यानी सारा इल्ज़ाम पर उन पर थोपते हैं और ख़ुद को बरी ज़िम्मा कह देते हैं और अपनी गलती को नहीं मानते। माँ जो भी असाबा का पहुँचती है तुझको मिन हसनातिन कोई भलाई, फ़मिनल्लाहि तो अल्लाह की तरफ से है। व माँ और जो भी अस्वाबा का पहुँचती है तुझको मिन सय्यातिन कोई बुराई, फ़मिन नफ्सिक तो ये तुम्हारे अपने नफ्स की तरफ से है। व अरसलना का और भेजा हमने आपको लिन्नासी लोगों के लिए रसूला रसूल बनाकर, वकफ़ा और काफ़ी है बिल्लाही अल्लाह शहीदा गवाह। इंसान को ना जब भी कोई तकलीफ़ आती है ना तो वो उसके अपने ही किसी गुनाह का नतीजा होती है। हमें क्या करना चाहिए कि हमें अपनी गलतियों को तस्लीम करके अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार करने चाहिए, बजाय इसके कि हम लोगों पर ब्लेम करें और हम लोगों के ऐब टटोलें। अपनी गलतियों खुद ही तस्लीम करके इस्तग़फ़ार करना चाहिए। इस आयत में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ए इंसान तुझे जो भी भलाई हासिल होती है ना वो अल्लाह की अनायत से होती है, और जो भी मुसीबत तुझ पर आती है ना वो तेरे अपने कस्ब व अमल की वजह से होती है। ए मोहम्मद हमने तुमको लोगों के लिए रसूल बनाकर भेजा है और इस पर खुदा की गवाही काफ़ी है। इस बात को मानने के लिए अल्लाह की ही गवाही काफ़ी है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की तरफ से भेजे गए रसूल हैं। मैं युती जिसने इताअत की और रसूला रसूल की फ़कत बस तहकीक अतआ उसने इताअत की अल्लाह की, वमन और जिसने तवल्ला मुँह मोड़ा, फमा तो नहीं अरसलना का भेजा हमने आपको अलैहिम उन पर हफीज़ा निगरान। इस आयत में कहा जा रहा है कि जिसने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की उसने दरअसल खुदा की इताअत की, और जो मुँह मोड़ गया तो बहरहाल हमने उन लोगों पर पासबान बनाकर तो नहीं भेजा, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िम्मे में सिर्फ पहुंचा देना है, हिदायत देना नहीं है। इस आयत में यही कहा जा रहा है ना कि ये लोग अपने अमल के खुद ज़िम्मेदार हैं, इनके अमाल के बाज़ पुर्स तुमसे ना होगी।
تمہارے سپرد جو کام کیا گیا ہے وہ تو صرف یہ ہے کہ اللہ کے احکامات اور ہدایت ان تک پہنچا دو۔ یہ کام تم نے بخوبی انجام دے دیا ہے۔ اب تمہارا کام یہ نہیں ہے کہ پکڑ کر انہیں زبردستی راہ راست پر لاؤ۔ اگر یہ اللہ کی ہدایت کی پیروی نہیں کریں گے تو تمہارا کام صرف ان پر پہنچا دینا ہے، اور کوئی ذمہ داری تمہاری نہیں ہے، اور نہ ہی تم سے یہ باز پرس ہوگی کہ یہ لوگ نافرمانی کیوں کرتے ہیں۔ وَيَقُولُونَ، اب یہ ان کا رویہ بتایا جا رہا ہے۔ وَيَقُولُونَ، اور وہ کہتے ہیں طاعۃ، اطاعت کریں گے، فَإِذَا، پھر جب بَرَزُوا، وہ نکلتے ہیں، مِنْ عِنْدِکَ، آپ کے پاس سے، بیعتا، رات کے مشورے کرتا ہے، طائفۃ، ایک گروہ، منہم، ان میں سے، غیر، علاوہ، الذی، اس کے جو تقولو، آپ کہتے ہیں، واللہ، اور اللہ، یکتب، لکھ رہا ہے، ما، جو، یبیتون، وہ رات کو مشورے کرتے ہیں، یعنی سازشیں کرتے ہیں مسلمانوں کے خلاف، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف، تو وہ پھر ساری اللہ تعالیٰ لکھ رہے ہیں، لکھا جا رہا ہے سب کچھ۔ فَأَعْرِضْ، پس اعراض کرو ان سے، یعنی ان کو کوئی اہمیت نہ دو، عنہم، ان سے، وتوکل، اور بھروسہ کرو، علی اللہ، اللہ پر، یعنی اللہ پر اپنا بھروسہ اور یقین میں اضافہ کرو، اور مکمل بھروسہ اللہ پر رکھو، ان کی سازشوں کی پرواہ نہ کرو۔ وقفا، اور کافی ہے، باللہ، اللہ، وکیلا، کارساز۔ ان لوگوں کا رویہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ لوگ منہ پر کہتے ہیں کہ ہم مطیع اور فرمانبردار ہیں، لیکن جب تمہارے پاس سے یہ لوگ چلے جاتے ہیں تو ان میں سے ایک گروہ رات کو جمع ہو کر تمہاری باتوں کے خلاف مشورے کرتا ہے، یعنی وہ دن میں محفل میں بیٹھ کر باتیں سنتے ہیں، اور پھر رات کو وہ ان کے خلاف مشورے کرتا ہے، اور ان کی یہ سرگوشیاں اللہ لکھ رہا ہے، تم اس کی پرواہ نہ کرو، بس اللہ پر مکمل بھروسہ رکھو، وہی بھروسے کے لیے کافی ہے۔ افلا، کیا پھر نہیں، یتدبرون، وہ تدبر کرتے۔ کیا مطلب اس آیت کا، اس بات کا، کس بات پر تدبر نہیں کرتے؟ اپنے انجام پر، قرآن پاک پر، اس کے احکامات پر عمل نہیں کرتے، غور و فکر نہیں کرتے، القرآن، قرآن میں، ولو، اور اگر، کانا، ہو وہ، من عند، پاس، غیر اللہ، غیر اللہ کے، لوجدوا، البتہ وہ پاتے، فیہ، اس میں، اختلافاً، اختلاف، کثیرا، بہت زیادہ، یعنی یہ قرآن پاک جو ہے یہ 23 سال کے عرصے میں مکمل ہونے والی کتاب ہے، یہ ایک دم نظر نہیں آتی۔ قرآن کی اول اور آخر کی آیت میں ایک ہی جلال ہے، یعنی ایک ہی تحریر، ایک ہی طرح کے احکامات ہیں، اس میں کسی بھی قسم کا کوئی رد و بدل یا کوئی بھی اختلاف نہیں ہے، لیکن یہ بات ان لوگوں کو سمجھ نہیں آتی کیونکہ ان کے دل میں منافقت ہے۔ اس آیت میں منافقوں اور ضعیف الایمان لوگوں کی عادتوں اور ان کے روش پر تنبیہ کی گئی ہے کہ اس کی بڑی اور اصلی وجہ یہ ہے کہ انہیں قرآن کے من جانب اللہ ہونے پر شک ہے، انہیں یقین ہی نہیں آتا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کے ذریعہ اترا ہے، اور اس میں جو آیات آ رہی ہیں وہ براہ راست خدا ہی کے پاس سے آ رہی ہیں، یہ لوگ اس بات کو نہیں مانتے، تو اس آیت میں ان کو یہی بتایا جا رہا ہے، اسی لیے ان کی منافقانہ روش اور ملامت کرنے کے بعد اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ لوگ قرآن پر غور و فکر ہی نہیں کرتے۔ اگر یہ لوگ غور و فکر کریں تو انہیں سمجھ آ جائے کہ یہ کلام الہی ہے، اور یہ کلام خود ہی شہادت دے رہا ہے کہ یہ خدا کے سوا کسی دوسرے کا ہو ہی نہیں سکتا۔ ہمیں کمنٹ کیا کریں اور ہماری اصلاح کے لیے مشورہ دیں تاکہ ہم مزید بہتری لا سکیں۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیا کریں اور شیئر ضرور کیا کریں تاکہ یہ خیر دوسروں تک بھی پہنچے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔